हेलो एंड सलाम अलैकुम। um, मैं आज उन लोगों से स्पेशली एड्रेस करना चाहता हूँ जो ये समझते हैं कि दोज हु कैन बी अ पोटेंशियली और अ ट्रू लीडर्स। देखिए, लीडरशिप की बहुत सारी डेफिनेशंस आपने बुक्स में भी पढ़ी होंगी, बहुत सारे ऐसी लोगों से भी आपने सुना होगा जो कि अपनी अपनी डेफिनेशंस के मुताबिक आपको एग्जाम्पल्स बताते होंगे। बट फॉर माई अंडरस्टैंडिंग लीडरशिप इज नॉट कंट्रोलिंग द टेरिटरीज but to winning the hearts. See, if you truly want to be a leader, जो बहुत सारे लोगों को और ख़ास तौर पे अपनी टीम्स की लॉयल्टी को, उनके ऊपर एक लास्टिंग इंस्पायरिंग इम्पैक्ट छोड़ना चाहता है और उनके अंदर चेंज देखना चाहता है, बहुत छोटे छोटे से पॉइंट्स हैं। आई वुड लाइक टू शेयर माई ओन एक्सपीरियंस और उन्हीं से ये सारे पॉइंट्स मैंने अपनी लाइफ के स्पैन में पिक किए हैं। सो हियर आर दोज पॉइंट्स। देखिए, पहली चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट होती है कि अगर कोई भी लीडर एक ट्रू लीडर है तो सबसे पहला काम वो ये करता है कि वो अपने टीम को, अपने लोगों को प्रोटेक्शन शील्ड प्रोवाइड करता है फ्रॉम द डेंजर, फ्रॉम एनी पोटेंशियल सिचुएशन जहाँ पे आपकी टीम ये फील कर सकती है कि दे आर बीइंग थ्रेटन्ड बाय एनी इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स। तो अगर आप एक ट्रू लीडर हैं एंड इफ यू रियली वांट टू विन द हार्ट्स ऑफ the people you are working with, so provide and act as a leader by providing them a shield, a protection shield. देखिए, it's not about how कि आप अगर उनको कोई shield provide करेंगे तो you feel more powered and you feel more controlled over the people. No, those things are, but the power and control are the ultimate products of if you give the shield to your people. And especially I would humbly request, because identify those people who can be more vulnerable. I mean, their rights to safeguard is to be ensured by the security they are expecting from you. आपका काम बड़ा simple है, to make those people feel safe and protected and valued and comfortable around you and the people they are working with. That's my first point. Second है मेरा कि lead with examples. Listen them and don't just speak. Now, people have a very bad habit of speaking only. और उनको ये लगता है कि सिर्फ वो अपनी instructions देंगे, अपनी बातें करेंगे और उससे उनकी टीम शायद motivated feel करेगी. No, that's not true. Until unless आप लोगों को उनको chance नहीं देंगे, उनको ये मौका नहीं देंगे कि वो ओपनली अपनी बात को आपके सामने रख सकते हैं, तो मेरा ये ख्याल है कि यू आर नॉट गिविंग देम द राइट ऑफ अ डेमोक्रेसी, जो वो खुल के आपसे कुछ कह भी सकें, इवन दो डिस्पाइट सम टाइम दे हैव अ डिसएग्रीमेंट विद यू. हो सकता है ये भी पॉसिबल है कि वो उनको कोई आपसे शिकवा हो, कोई गिला हो, लेकिन वो आपसे डर के नहीं, बल्कि प्रॉबली आपके रिस्पेक्ट से, और शायद अगर आपने ऑलरेडी उनके दिल जीते हुए, तो हो सकता है कि वो उस मोहब्बत से आपके पास आके आपको बताना चाहते हो कि देयर वाज समथिंग रॉन्ग. लेट देम स्पीक प्लीज. अपने लोगों को बोलने दीजिए, उनको कहने दीजिए. उन पे चीखना, चिल्लाना, स्क्रीमिंग ऑन देम unnecessarily only causes your blood pressure high. Why doesn't it impact or have a lasting impact on the people you are leading? But rather, इस तरह की सिचुएशन जो होती है वो प्रॉबली एक नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करती है आपकी पर्सनालिटी के बारे में, विच इज़ नॉट अ गुड साइड. मेरी तीसरी चीज़ है कि एक लीडर के लिए एक विजन का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अदरवाइज आपकी टीम आपके ऊपर ट्रस्ट करेगी तो वो किस चीज़ पे करेगी? अगर आप उनको ना होप देंगे, ना आप उनको फ्यूचर की सिक्योरिटी देंगे, और अगर आप ये दो चीज़ें नहीं देंगे तो पीपल विल वर्क but they may start feeling a little worthless, क्योंकि आप उनसे कोई विजन नहीं है आपका उनके साथ, कोई आपकी उनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं है, आप उनसे बात नहीं कर रहे, आप उनको अपनी विजन शेयर नहीं कर रहे, आप उनको बता नहीं रहे कि these are the goals like 2 years, 5 years, 7 years, 10 years down the line. इस तरह के आपके विजन्स हैं, टारगेट्स हैं. सो उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये शेयर्ड विजन अपनी टीम्स के साथ होना आपका बहुत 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 क्रूशल है, क्योंकि यही वो चीज़ है कि जिसकी वजह से लोग आपको दे स्टार्ट लुक अपॉन यू. फॉर एग्जांपल, अगर आपके विजन में कुछ सेक्रीफाइसेस हैं,
وہ سیکریفائسز کچھ بھی ہو سکتی ہیں, ارلی آنا, دیر سے جانا, پروبیبلی کچھ اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں جو آپ کی ٹیم دیکھ رہی ہے کہ آپ سیکریفائس کر رہے ہیں. اینڈ دین یو ہیو اے ویژن ٹو ٹیل ایز ویل کہ بھائی یہ ہے میرا ویژن, دس از دا گول وی آل ول ہیو ٹو اچیو, لیٹ می بی آنیسٹ وتھ یو. آپ کی ٹیم آپ کے لیے کھڑی ہو جائے گی آپ کے مشکل وقت میں. شیئر یور ویژن. ویژن ہوگا لوگ آپ کا ساتھ دیں گے, ویژن ہوگا لوگوں کے پاس ہوپ ہوگی, وہ ورتھ فل سمجھیں گے, اینڈ دے ول اسٹینڈ بائی یور ویژن. یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. مائی فورتھ پوائنٹ از, جو لیڈر وہ ہوتا ہے جو دوسروں میں لیڈرشپ ڈھونڈتا ہے اور پھر ان کو رائز کرتا ہے, ان کے لیے اپرچونیٹیز اینڈ چانسز بناتا ہے, کہ ان کو امپاور کرتا ہے بہت زیادہ. لیڈرشپ اس چیز سے بالکل نہیں ڈرتی کہ وہ ریپلیسیبل ہے. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, کیونکہ جنرلی لوگوں کی جو انسیکیورٹیز ہوتی ہیں اس کی وجہ سے وہ اپنے ٹیلنٹڈ لوگوں کو یہ چانس بھی نہیں دیتے کہ وہ اپنی لائف میں کبھی اوپر آ سکیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرو لیڈر از اے لیڈر جو جینیئنلی, جب لوگ زبردست کام کرتے ہیں تو ان کو بہت بہت جینیئنلی ان کو کریڈٹ دیتے ہیں. لوگوں کے کریڈٹ جو وہ کام کرتے ہیں ان کو وہ ہائی جیک نہیں کرتے. سسٹم اس طرح کی کریٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ جہاں پہ آپ کو خود سے بینگ اے لیڈر اپنی تعریفیں نہ کرنی پڑے, بلکہ رادر آئیڈ سے میرا یہ خیال ہے کہ شاید آپ کے بہاف پہ لوگ آپ کے بارے میں باتیں کریں, لوگ یہ سمجھیں کہ دیٹ پرسن از اے ٹرو لیڈر, اور وہ آپ کی ہر بات کو ایک بائبل کے طور پہ سمجھیں. وہ یہ سمجھیں کہ کچھ بھی ہو جائے, یہ جو بات کر رہا ہے نا, دس مینز سم تھنگ. سو یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے لوگوں کو امپاور کیجیے, ان کو یہ ہوپ دلائیے کہ یو ول بی اے ٹرو لیڈر ان سم ڈے, اور ان کو واک تھرو کروائیے اس سارے پروسیس کو جو ہم نے ابھی تھوڑی دیر پہلے باتیں کی ہیں. ففتھ اینڈ لاسٹ پوائنٹ, ایز یو نو آئی بین ٹاکنگ اباؤٹ اٹ پریویسلی ایز ویل, کہ ایمپتھی بہت ضروری ہے آپ کے ورک پلیس میں, کیونکہ یہ وہ کنیکشن بلڈ کرتا ہے آپ کے لوگوں کے ساتھ جو اپنے ڈیلی چیلنجز کو گو تھرو کرتے ہیں اپنی پرسنل لائفس کے اندر. اگر آپ ایمپیتھیٹیکل بیہیویئر نہیں شو کریں گے لوگوں کے ساتھ, تو لوگوں کو ایک ریگارڈ, ایک رسپیکٹ, ایک انٹیگریٹی ان کی ہمیشہ کوشچن ہوتی رہے گی. ان کو یہ لگے گا کہ مے بی وہ کچھ بھی کریں, کچھ بھی سوچیں, کچھ بھی اپنا بیسٹ دے دیں, لیکن اگر ان کو ان کی ڈیپ ڈاؤن ان کی پرسنالٹیز کو نہیں سمجھا گیا, ان کو ایمپیتھیٹیکلی ان کو آبزرو نہیں کیا گیا, سو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ لوگ اس لیول پہ آ کے آپ کی رسپیکٹ کریں, اس لیول پہ آپ کو لیڈر کریں. پروبیبلی دے ول سے ہی اور شی از اے گڈ مینیجر, بٹ دے ول نیور گونا سے he or she is a leader. Empathy is part of the package of being a true leader who not just want to control the territory, lekin who wants to win the hearts of the people. So these are my 5 points I just wanted to share with you all. Thank you so much for watching this. Bye bye.